भारत की एक और नाकामी, आलमी सतह पर एक और जगह भारत का चेहरा बेनकाब हो गया है। एक और रिपोर्ट आई है, उस रिपोर्ट में बड़े तहलका खेज इंकशाफात सामने आए हैं। इसकी तफसीलात आपके सामने रखेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप अपना डिजिटल चैनल देख रहे हैं। मैं सदीक और ज़ैब आपकी खिदमत में हाज़िर हूं। मेरे साथ तशरीफ़ फरमा है कैसर खान तनोली। कैसर तनोली, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम सदीक। नाज़रीन, वीडियो का आगाज़ करते हैं, लेकिन उससे कबल आप तमाम नाज़रीन से गुजारिश है कि हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आने वाली अपडेट्स बआसानी आप लोगों तक पहुँच सकें। नाज़रीन, भारत जो पहले पाकिस्तान के अंदर कार्रवाइयाँ करता था, ये दीगर ममालिक के अंदर अब पाकिस्तान के साथ जो हालिया पाक भारत जंग हुई, इसके अंदर पाकिस्तान ने ऐसा सबक सिखाया, भारत को ऐसा सबक सिखाया कि अब वो ना सिर्फ भारत के अंदर से मोदी सरकार पूरी हुकूमत की बात करें, बिलखसूस नरेंद्र मोदी की बात करें, मुंह छुपाते नजर आ रहे हैं और आलमी दुनिया भी उनको कहीं पर मुंह नहीं लगा रही। चाहे वो तिजारत की बात हो, चाहे वो दीगर इंपोर्ट एक्सपोर्ट की बात हो, तो भारत हर महाज पर नाकाम होता नज़र आ रहा है। और इस नाकामी की वजह हालिया पाक भारत जंग है, जिसके अंदर भारत को काफ़ी ज़्यादा नुकसान उठाना पड़ा और पाक फ़ौज की जानिब से, पाकिस्तान की जानिब से जो जवाब दिया जाए तो, और दूसरी जानब जो उनके ज़ख्मों पर नमक छिड़क रहे हैं अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप, 28 बार वो जिक्र कर चुके कि भारत की दरख्वास्त पर हमने ये जंग रुकवाई। और गुज़िश्ता दिन का जो अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का बयान था, उन्होंने कहा कि भारत हमारा दोस्त था, यानी कि अब मामलात उनके साथ कुछ बेहतर नहीं है, ना वो ट्रस्ट करते हैं। कैसर खान तनोली की जानिब पढ़ते हैं, फिर आपके सामने ये रिपोर्ट भी रखें कि ये रिपोर्ट है क्या। कैसर तनोली, जिस तरह नाकामी दर नाकामी हर महाज पर भारत को हो रही है, तो ये तो तबाह बर्बाद हो जाएंगे। बहुत शुक्रिया सदीक। आपने कॉस्मेटिक ब्यूटी का लफ्ज़ सुना है ना जी, कि जो मेकअप करके किसी बदसूरत, या मैं ये लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं करना चाह रहा था, लेकिन भारत के लिए करना ज़रूरी है कि बदसूरत चीज़ को जो है ना खूबसूरत बना दिया जाता है और पैसा पेश किया जाता है कि देखने वाला एक दंग रह जाता है कि वाह क्या खूबसूरत, क्या हसीन और क्या अच्छे मामलात हैं। लेकिन जिस तरह से उसके ऊपर पानी का छिड़काव किया जाता है ना, पानी का छींटा फेंका जाता है या उसके मुंह को साफ किया जाता है, तो नीचे से वही बदनुमा चेहरा निकलता है। भारत की असल जो शख्सियत, जो भारत की जो असल शिनाख्त या जो भारत की असल जो चेहरा है ना, वो बदनुमा है। उसको वो कॉस्मेटिक ब्यूटी से सजाने, संवारने और ख़ूबसूरत बनाने की कोशिश करता है। ये माजी में करता रहा है और दुनिया उसके उस बदनुमा चेहरे को भूल कर, जो कि कई परतों के नीचे ढका होता है, जो कई परतों के नीचे छुपा होता है, उसको नहीं देख पाती। और ऊपर से जो कॉस्मेटिक ब्यूटी होती है, उसको देख के भारत की कुछ अच्छाइयाँ या भारत की कुछ फेवर में आ जाते थे कुछ ममालिक। लेकिन अब वो चेहरा धुल के साफ हो गया बिल्कुल। उससे वो कॉस्मेटिक जो ब्यूटी थी, वो जो मेकअप किया हुआ था, वो उतर गया है और अब भारत दुनिया के सामने बैडली एक्सपोज्ड है, बुरी तरह से एक्सपोज हो गया है। भारत के जो अज़ाइम हैं, भारत की जो अंदर की असलियत है, भारतीय जो गवर्नमेंट और जो उनके माजी और जो उनका हाल है, वो दुनिया ने देखना और उसके ऊपर सोचना शुरू कर दिया है कि यार ये किन लोगों के साथ हमने ताल्लुकात रखे हुए थे, या किन लोगों के साथ, या किस कौम के साथ, या किस मुल्क के साथ हम लोग जो है ना तजारती ताल्लुकात या अपने सफारती ताल्लुकात बनाए बैठे थे। इनके पास तो अखलाकियात नहीं है, इनके पास तो झूठ और फ्रेब के अलावा कोई चीज़ दिखाने को और बताने को है ही नहीं है। इसलिए भारत अब दुनिया के सामने बिल्कुल कहते हैं ना कि कपड़े उतरते जा रहे हैं उसके। हम सिर्फ मुसलमानों का जिक्र नहीं करते हैं, याद रखें, भारत से और हिंदू जो वहाँ पर हिंदुत्व के जो मानने वाले, जो उनके शिवसेना के जो लोग हैं, वो हर मज़हब को, जो हिंदू नहीं है, वो उनके लिए ख़तरा है। वो उनको इस तरह से ट्रीट करते हैं जैसे कोई, मतलब कि कोई गटर के जैसा कीड़े होते हैं, चाहे वो ईसाई हैं, चाहे वो सिख हैं, चाहे वो उनकी निचली ज़ात के हिंदू क्यों नहीं हैं, ऐसे डील करते हैं जैसे ये कीड़े मकोड़े हैं। कैसर तनोली, अगर मैं आपके सामने ये सवाल रखूं, आपको पता है डोनाल्ड ट्रंप अमेरिकी सदर हैं, उन्होंने गुरपतवंत सिंह जो कि खालिस्तान तहरीक के हामी हैं, ज़ाहिर सी बात है, सिख फॉर जस्टिस है के रहनुमा भी हैं, उनको ख़त लिखा। एक तो ये नाकामी कि डोनाल्ड ट्रंप इस मामले में नरेंद्र मोदी को नहीं पूछ रहे, उनको ख़त लिखा गया। दूसरी तरफ अगर हम इस्लाम मुखालिफ प्रोपेगेंडा की बात करें, इनके मीडिया के ऊपर देखें, इनके सोशल मीडिया के ऊपर देखें, या फिर बिलखसूस अगर नरेंद्र मोदी का हम लोग जिक्र करें, बीजेपी आपको पता है कि ये बहुत मुखालिफ हमें मुसलमानों की नज़र आती है। मुसलमानों के साथ जुल्म, हालिया पाक भारत जंग, ये इससे कबल भी आपने देखा
کہ بہت زیادہ ظلم و بربریت ٹارچر کیا جاتا ہے، اور پھر ہم اگر مقبوضہ کشمیر کی جانب لیے چلیں تو وہاں پر اس طرح کا، تو یہ سوچ کیوں نریندر مودی صاحب نے مطلب رکھی ہوئی ہے کہ اسلام مخالف ہی ہے؟ نہیں دیکھیں، مودی تو ایک جو ہے نا وہ بالکل جاہل قسم کا انسان ہے. مطلب وہ پرائم منسٹر لیول کا تو سٹف ہی نہیں تھا نا، لیکن بھارتی جنتا اور بھارتی لوگوں نے ان کو پرائم منسٹر بنایا، تو پھر اس سے آپ اندازہ لگا لیں کہ ان کی سوچ اور اپروچ کیا ہے. وہ تو ایک معذرت کے ساتھ ہم استعمال نہیں کرنا چاہیے کسائی جو بھی ہے. دیکھیں اب معاملہ یہ ہے کہ اس کی سوچ اور اپروچ وہ بالکل جاہلانہ ہے. وہ کوئی برابری کی بات تو کرتے ہی نہیں ہیں. ہم نے ویژن بھی تو نہیں ہے نا، ویژن بھی نہیں. دوسری بات، قائد اعظم محمد علی جناح نے جب یہ پاکستان بنایا تھا نا، اس میں ہر رنگ اور نسل کو انہوں نے مکمل آزادی کے ساتھ رہنے کی بات کی تھی. اور یہاں پر ہر مذہب جو ہے وہ چاہے عیسائی ہیں، چاہے ہندو ہیں، چاہے سکھ ہیں، اس پاکستان کے اندر وہ مکمل آزادی کے ساتھ اپنی زندگی بسر کرتے ہیں. لیکن اس بھارت کے اندر ہم نے دیکھا کہ جب سے نریندر مودی کی حکومت آئی تو حالات بدل گئی. پہلے بھی سختیاں ضرور تھی، لیکن ان کے آنے کے بعد تو ظلم اور جبر کی انتہا ہو گئی. صرف مسلمان نہیں، سکھ اپنی جگہ پہ روتے ہیں، عیسائی اپنی جگہ پہ روتے ہیں، اور نچلی ذات کے جو ہندو ہیں ان کی تو زندگی آپ بالکل سمجھ لیں کہ گلی کے جو ہے نا گٹر کی کیڑوں کی جیسی ہے. تو یہ صرف ان کی غلط سوچ اور اپروچ اور ان کی جاہلانہ سوچ کی وجہ سے سارے معاملات ہیں. اور دنیا ان کے اوپر انگلی اٹھانا شروع ہو گئی ہے کہ ان کے یہ معاملات، ان کے یہ طور طریقے جو ہیں کسی بھی طور پر جو ہے وہ انسانیت کے حق میں نہیں ہیں. اور نہ ہی اتنا بڑا ملک جو ہے وہ اس قابل ہے کہ وہ اس طرح سے لوگوں کو ڈیل کرے، اور ان کا جو طور طریقے ہیں کسی بھی طور پہ کوئی اس کو قبول کرنے کو تیار نہیں ہے. اب پاکستان تو یہ بات بہت پہلے کرتا تھا، اب پوری دنیا یہ بات کرتی ہے کہ سب سے زیادہ انسانی حقوق کی جو خلاف ورزیاں ہیں، جو خاص طور پر باقی مذاہب کے لیے بھارت کے اندر ہیں، وہ پوری دنیا میں کہیں پہ بھی نہیں ہے. اچھا، آپ نے دنیا کی بات کر لی تو یہ جو رپورٹ ہے وہ ناظرین بھی انتظار کریں، ضرور شیئر کریں، ضرور شیئر کریں. TRT گلوبل نے یہ رپورٹ جاری کی اور انہوں نے دنیا بھر میں 86% جو مسلم مخالف ٹویٹس ہیں ان کا ذمہ دار بھارت، برطانیہ اور امریکہ کو ٹھہرایا ہے. ہم دیگر ممالک کی بات کرتے ہیں لیکن بالخصوص بھارت کی اس لیے کر رہے ہیں کہ اس میں جو شرح ہے وہ بہت زیادہ بھارت کے اندر دیکھی گئی ہے. وہ بھی اگر میں آپ کو بتا دوں تو اس رپورٹ کے مطابق 307 ملین مسلم مخالف ٹویٹس، 307 ملین جو ٹویٹس کی گئی ہیں مسلم مخالف، ان میں سے 55.1% بھارتی اکاؤنٹ سے کی گئی ہے. کیسے تنولی؟ تو یہ سچ ہے. یہ بھارتیوں کی جو اصل چہرہ جس کا میں نے شروعات کی کہ وہ کاسمیٹک بیوٹی جب ہم لوگ ہٹاتے ہیں نا تو نیچے سے مکروہ چہرہ نظر آتا ہے جس کو دنیا نے دیکھ لیا اور پہچان لیا کہ یہ اصل بھارت ہے. اور عالمی دنیا میں یہ ان کا چہرہ عیاں ہونا اور دوسری جانب ناکامی در ناکامی، تو یہ ان کے ذمہ یہی رہے گا بھی آگے. بس بھارت کے لیے میں پھر وہ ایک دفعہ الفاظ استعمال کروں گا، وہ بخشی صاحب جو کہ ان کے جنرل ہیں، یہ الفاظ مجھے کبھی بھولتے نہیں ہیں ان کے، کہ بھارت کا کوئی مستقبل نہیں ہے، بھارت ٹکڑے ٹکڑے ہو جائے گا. یہ سچ ہے. یہ ان کے خود جنرل صاحب، میں نہیں، وہ جنرل صاحب نے کہا، اور سچ کہا ہے، وہ سمجھدار آدمی ہے. کیسے تنولی، بہت شکریہ. ناظرین ویڈیو کا اختتام کریں گے، اور اختتام سے قبل ایک بار پھر آپ سے گزارش ہے کہ ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا، ویڈیو کو لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا، کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. اسی کے ساتھ مجھے اور کیسر خان تنولی کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.